बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शेजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइन। तैयब एर्दोगान ने की पुतिन से मुलाकात, इदलिब ऑपरेशन रोकने का मुतालबा, रशियन सदर तैयार नहीं। इदलिब के बागियों ने भी लड़ाई की तैयारी कर ली, सुरंगें खोदी, मोर्चे संभाल लिए। हुदैदा को अलहूसियों से छुड़ाने के लिए सऊदी इत्तेहाद के हमले तेज, यूनाइटेड नेशंस के नुमाइंदे सना पहुंचे। न्यूक्लियर डील पर अमरीकी फैसले से मिडिल ईस्ट और दुनिया का अमन खतरे में पड़ गया, IAEA की सालाना मीटिंग से ईरानी नुमाइंदे का खिताब। अमरीका ने इसराइल फलस्तीन अमन कोशिशों के लिए दी जाने वाली फंडिंग रोक दी, वॉशिंगटन में PLO सफीर के खानदान का वीजा बर्खास्त। मगरबी किनारे में चाकू से हमला, यहूदी आबादकार हलाक, रामल्ला के करीब कई फलस्तीनियों के घर गिरा दिए गए। चाइना में तूफान, 30 लाख से ज्यादा लोगों को महफूज मकामात पर पहुंचाया गया। इमरान खान को फौज ने खड़ा किया, तब्दीली की उम्मीद नहीं, मरकजी वजीर VK सिंह का मुतनाज़ बयान। राजनाथ सिंह ने कहा, इस्लामाबाद पड़ोसियों के साथ रहना सीखे। बीमार मनोहर पारिकर की गैर मौजूदगी में गोवा में जबरदस्त सियासी सरगर्मियां, कांग्रेस ने हुकूमत बनाने का दावा पेश कर दिया। हेडलाइंस आपने देखी, खबरों की तफसील। सबसे पहले बात करते हैं सीरिया बहरान की। इदलिब में ऑपरेशन के खतरों के दरमियान तुर्की के सदर तैयब एर्दोगान ने रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात की। इस मौके पर सीरिया की सूरत हाल, खासतौर पर इदलिब के हालात के बारे में बातचीत की गई। ये मुलाकात रशिया के सूची शहर में हुई। पिछले 10 दिनों में तैयब एर्दोगान की पुतिन के साथ ये दूसरी मुलाकात थी। हाल ही में तैयब एर्दोगान ने ईरान के दारुल हुकूमत तेहरान में पुतिन और ईरान के सदर हसन रूहानी से मुलाकात की थी, लेकिन इदलिब के बारे में कोई इत्तेफाक राय नहीं हो सका था। सीरिया के इदलिब में बागी एक ऐसी लड़ाई की तैयारी कर रहे हैं जिसमें उन्हें शिकस्त यकीनी नजर आ रही है। तुर्की ने रशिया और ईरान से अपील की है कि वो इस बहरान का सफारती हल निकाले। पता चला है कि इदलिब के बागी कई मकामात पर सुरंगें खोद रहे हैं और अपने मोर्चे संभाल रहे हैं। उन्होंने इदलिब के नौजवानों से कहा कि वो इदलिब की हिफाजत के लिए लड़ाई में शामिल हो जाएं। इदलिब के कई बागियों के लिए यह वक्त हथियार डालने या मरने का है। तुर्की की मदद रखने वाली कई तंजीमों की नुमाइंदगी करने वाले नेशनल फ्रंट फॉर लिबरेशन के तर्जुमान नजीब मुस्तफा ने कहा कि पूरी दुनिया ने हमारा साथ छोड़ दिया है, लेकिन तुर्की ने नहीं छोड़ा है। इदलिब में कोई 30 लाख लोग रहते हैं, जिनमें 60,000 से ज्यादा फाइटर्स हैं। समझा जा रहा है कि रशिया की तरफ से हरी झंडी मिलने के बाद किसी भी वक्त सीरियन फौज ऑपरेशन शुरू कर सकती है, लेकिन अब भी सिफारती कोशिशें हो रही हैं। रशिया चाहता है कि तुर्की के साथ उसके ताल्लुकात मजबूत हों। हालिया अरसे में अमेरिका के साथ तुर्की के ताल्लुकात बहुत खराब हो गए हैं। तुर्की ने हालिया अरसे में अमेरिका और यूरोपीय मुल्कों से कहा है कि वो इदलिब के लोगों की मदद करे। समझा जा रहा है कि ये कोशिशें रशिया पर दबाव डालने की चाल है, ताकि रशिया इदलिब का हल निकालने के लिए उसकी तजवीज़ों को कबूल करे और इदलिब पर हमले को टाल दे। इस दौरान ऐसे इशारे मिले हैं कि पुतिन इदलिब ऑपरेशन को रोकने के लिए तैयार नहीं है। बात यमन की। सऊदी इत्तेहाद ने हुदैदा को अलहूसियों से छुड़ाने के लिए एक बार फिर बड़े पैमाने पर हमले शुरू कर दिए हैं। हाल ही में यमन बहरान को हल करने के लिए बातचीत नाकाम हो गई थी, जिसके बाद ये हमले तेज किए गए। एक रिपोर्ट में कहा गया कि ताज़ा लड़ाई में कम से कम 32 लोग हलाक हुए। अरब मीडिया में कहा गया कि इत्तेहादी फौज ने हुदैदा को दारुल हुकूमत सना से जोड़ने वाली एक अहम सड़क पर कब्जा कर लिया है। इस दौरान यमन से मुताल्लिक यूनाइटेड नेशंस के नुमाइंदे मार्टिन ग्रिफ्स सना पहुंचे, लेकिन उन्होंने कोई बयान जारी नहीं किया। यूनाइटेड नेशंस के ओहदेदार जेनीवा बातचीत टूटने के बाद फिर से बातचीत की कोशिशें कर रहे हैं। हुदैदा को यमन की लाइफ लाइन कहा जाता है। कई महीनों से सऊदी इत्तेहाद हुदैदा पर कंट्रोल के लिए हमले कर रहा है। सऊदी इत्तेहाद का इल्जाम है कि अल हुसी हुदैदा का इस्तेमाल ईरान से हथियारों की स्मगलिंग के लिए कर रहे हैं।
ایک رپورٹ میں کہا گیا کہ سعودی اتحاد کے تازہ حملوں میں سعدہ صوبے میں کم سے کم 2 بچے جاں بحق ہو گئے۔ سعودی عرب، UAE اور اتحادی ملک یمن پر 2015 سے حملے کر رہے ہیں۔ ان کا مقصد عالمی سطح پر تسلیم کی جانے والی ہادی حکومت کو بحال کرنا ہے۔ الحوثیوں نے 2014 میں ہادی حکومت کو بے دخل کر دیا تھا۔ یمن کی سبا نیوز ایجنسی نے کہا کہ یونائیٹڈ نیشنز نے زخمی الحوثی فائٹرز کو باہر نکالنے کے لیے ایک سمجھوتہ کیا ہے۔ صحت کی عالمی تنظیم WHO نے بھی کہا کہ یونائیٹڈ نیشنز انسانی بنیادوں پر ایک ہوائی راستہ کھولنے کے لیے کام کر رہا ہے تاکہ یمن کے کینسر پیشنٹس کو بہتر علاج پہنچایا جا سکے۔ یمن سے متعلق WHO کے نمائندے نے کہا کہ کینسر اور دوسری خطرناک بیماریوں سے متاثرہ مریضوں کو علاج کی ضرورت ہے۔ ایران نے کہا کہ امریکہ کی طرف سے نیوکلیئر ڈیل سے باہر نکلنے سے مڈل ایسٹ کا امن خطرے میں پڑ گیا ہے۔ ایران کی نیوکلیئر ایجنسی کے چیف نے یہ بات کہی۔ ایٹامک انرجی آرگنائزیشن آف ایران کے چیف علی اکبر صالحی نے ویانا میں عالمی ادارے کی سالانہ میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ انٹرنیشنل کمیونٹی مل کر اس قدم کی مخالفت کر رہی ہے، لیکن امریکہ کے اس فیصلے سے خطے اور دنیا کی سیکیورٹی اور امن کو سنگین خطرے پیدا ہو گئے ہیں، لیکن صالحی نے یہ نہیں بتایا کہ یہ خطرے کس طرح کے ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے انٹرنیشنل ایٹامک انرجی آرگنائزیشن کی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ دنیا نے امریکہ کے یک طرفہ فیصلے پر اتنے زیادہ غصے کا اظہار نہیں کیا۔ ایران نے ٹویٹر پر الزام لگایا ہے کہ اس نے کئی ایرانیوں کے اکاؤنٹس بند کر دیے ہیں۔ فیس بک اور ٹویٹر نے حالیہ عرصے میں سینکڑوں ایرانی اکاؤنٹس کو بند کیا تھا۔ وزارت خارجہ کے ترجمان نے اس فیصلے پر سوال اٹھائے۔ ایران نے کہا کہ اسے یورپ کی طرف سے بعض تجویزیں ملی ہیں تاکہ ایران نیوکلیئر ڈیل اور تجارت کو برقرار رکھا جا سکے۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان بہرام قاسمی نے اپنی پریس بریفنگ کے دوران کہا کہ یورپ کی پچھلی تجویزیں اس بات کی ضمانت دینے میں ناکام رہیں کہ ایران اپنی مرضی سے جتنا چاہے تیل بیچ سکتا ہے۔ امریکہ چاہتا ہے کہ 4 نومبر کے بعد سے ایران کا تیل کا ایکسپورٹ پوری طرح سے بند ہو جائے۔ امریکہ نے اب اسرائیل فلسطین مسئلے کو حل کرنے کی کوششوں کے حوالے سے دی جانے والی اضافی مدد بھی بند کر دی ہے۔ اس سے پہلے فلسطینیوں کے کئی پروگرامز کے لیے امریکی مدد روکنے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ امریکی سفارت خانے کے عہدیداروں نے بتایا کہ اب اس رقم کا کچھ حصہ اسرائیل کی یہودی اور فلسطینی آبادی کے پروگرامز کے لیے کیا جائے گا۔ پہلے یہ رقم مغربی کنارے اور غزہ کے فلسطینیوں پر خرچ کی جاتی تھی۔ امریکی عہدیداروں نے اس بارے میں کچھ نہیں کہا کہ کیا اس کٹوتی کا مطلب یہ ہے کہ فلسطینیوں کے لیے ہر طرح کی غیر فوجی مدد بند کر دی گئی ہے۔ امریکہ میں تنظیم آزادی فلسطین PLO کے سفیر حسام زملو نے کہا ہے کہ واشنگٹن نے ان کے پورے خاندان کا ویزا برخاست کر دیا ہے۔ اس فیصلے سے فلسطینیوں اور امریکہ کے درمیان تناؤ اور بڑھے گا۔ اسرائیلی فوج نے مغربی کنارے کے رام اللہ کے قریب کئی فلسطینیوں کے گھروں کو گرا دیا۔ کئی فلسطینیوں کو حراست میں لینے کی بھی خبر ہے۔ النصیر گاؤں میں اسرائیلی فوج نے کئی بلڈوزرز کے ذریعے یہ کارروائی کی۔ ایسا الزام ہے کہ یہ گھر غیر قانونی طریقے سے بنائے گئے تھے۔ غزہ پٹی کے قریب اسرائیلی فوج کی کارروائی میں کئی فلسطینی زخمی ہوئے، جن میں ایک جرنلسٹ بھی شامل ہے۔ فلسطین انفارمیشن سینٹر نے بتایا کہ اتوار کی شام اسرائیلی فوج نے رفح کی خان یونس ٹاؤن میں فلسطینی احتجاجیوں پر فائرنگ کی۔ یہ بھی خبر ہے کہ اسرائیلی فوج نے ایک ڈرون کے ذریعے موٹر سائیکل سواروں کو نشانہ بنایا۔ بعض خبروں میں کہا گیا کہ مغربی کنارے میں ایک فلسطینی نوجوان نے ایک یہودی آبادکار کو چاقو سے حملہ کرتے ہوئے قتل کر دیا۔ بتایا گیا کہ حملہ آور کو فوری گرفتار کر لیا گیا۔ افغانستان میں سیکیورٹی فورسز پر حملوں میں کم سے کم 10 سپاہی ہلاک ہو گئے۔ پہلا حملہ بغدی صوبے میں کیا گیا، جن میں 5 آفیسرز ہلاک ہوئے۔ گورنر کے ترجمان نے بتایا کہ لڑائی میں تقریباً 22 طالبان بھی مارے گئے۔ بغلان صوبے میں ملیٹنٹس نے فوج اور پولیس کے اڈے پر حملہ کرتے ہوئے 3 سپاہیوں اور 2 پولیس آفیسرز کو ہلاک کر دیا۔ کسی بھی گروپ نے ان حملوں کی ذمہ داری قبول نہیں کی ہے، لیکن سرکاری ترجمان نے طالبان کو ذمہ دار ٹھہرایا ہے۔ دنیا بھر میں وقت کے چھوٹے سے بریک کے بعد کچھ اور خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ امید ہے بریک کے اس پار بھی ہمارا آپ کا رابطہ بنا رہے گا۔ ویلکم بیک۔ آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پسندیدہ خبرنامہ دنیا بھر سے، اور میں ہوں شجیع اللہ فراز۔ اس خبرنامے میں ہم آپ کے لیے لاتے ہیں دنیا کی گوشے گوشے سے آپ ہی کی پسند اور دلچسپی کی خبریں۔ آگے بڑھنے سے پہلے ہیڈ لائنز ایک بار پھر۔
طیب اردوان نے کی پوٹین سے ملاقات، ادلیب آپریشن روکنے کا مطالبہ، رشین صدر تیار نہیں۔ ادلیب کے باغیوں نے بھی لڑائی کی تیاری کر لی، سرنگیں کھودی، مورچے سنبھال لیے۔ حدیدہ کو الحوثیوں سے چھڑانے کے لیے سعودی اتحاد کے حملے تیز، یونائیٹڈ نیشنز کے نمائندے صنعاء پہنچے۔ نیوکلیئر ڈیل پر امریکی فیصلے سے مڈل ایسٹ اور دنیا کا امن خطرے میں پڑ گیا، IAEA کی سالانہ میٹنگ سے ایرانی نمائندے کا خطاب۔ امریکہ نے اسرائیل فلسطین امن کوششوں کے لیے دی جانے والی فنڈنگ روک دی، واشنگٹن میں PLO سفیر کے خاندان کا ویزا برخاست۔ مغربی کنارے میں چاقو سے حملہ، یہودی آباد کار ہلاک، رام اللہ کے قریب کئی فلسطینیوں کے گھر گرا دیے گئے۔ چائنا میں طوفان، 30 لاکھ سے زیادہ لوگوں کو محفوظ مقامات پر پہنچایا گیا۔ عمران خان کو فوج نے کھڑا کیا، تبدیلی کی امید نہیں، مرکزی وزیر VK سنگھ کا متنازع بیان، راجناتھ سنگھ نے کہا اسلام آباد پڑوسیوں کے ساتھ رہنا سیکھے۔ بیمار منوہر پاریکر کی غیر موجودگی میں گوا میں زبردست سیاسی سرگرمیاں، کانگریس نے حکومت بنانے کا دعویٰ پیش کر دیا۔ جاری انٹرنیشنل نیوز کے سلسلے کو افریقہ کے ملکوں ایتھوپیا اور ایریٹریا نے سعودی عرب کے شاہ سلمان کی نگرانی میں ایک امن سمجھوتے پر دستخط کیے ہیں۔ یونائیٹڈ نیشنز کے سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوٹریز نے اس سمجھوتے کو تاریخی قرار دیا ہے۔ وزیر خارجہ عادل الجبیر نے کہا کہ اس سمجھوتے سے خطے کی سیکیورٹی اور استحکام مضبوط ہوں گے۔ اس سمجھوتے کے ذریعے دونوں ملکوں کے بیچ 20 سال سے جاری لڑائی ختم ہو گئی ہے۔ ایریٹریا کے صدر اور ایتھوپیا کے وزیر اعظم نے جدہ میں اس سمجھوتے پر دستخط کیے۔ فلپائن میں طوفان وانکوٹ سے زبردست تباہی آئی ہے، سمجھا جا رہا ہے کہ درجنوں لوگ ملبے کے نیچے دبے ہوئے ہیں۔ امدادی سرگرمیاں زور و شور سے جاری ہیں۔ اب یہ طوفان چائنا کی طرف بڑھ رہا ہے۔ چائنا میں ہزاروں لوگوں کو بچایا گیا، پتہ چلا ہے کہ 30 لاکھ سے زیادہ لوگوں کو محفوظ مقامات پر لے جایا گیا۔ چائنا سے ملنے والی خبروں میں کہا گیا کہ طوفان کی وجہ سے کم 4 لوگ ہلاک ہوئے۔ اس کے علاوہ ہانگ کانگ میں بھی تباہی کی خبریں ہیں۔ اس دوران امریکہ کی نارتھ کیرولائنا ریاست کا ساحلی شہر ویلمنگٹن باقی ریاست سے کٹ کر رہ گیا ہے۔ نارتھ کیرولائنا اور ساؤتھ کیرولائنا طوفان سے بری طرح متاثر ہوئے ہیں۔ اس طوفان کو فلورنس کا نام دیا گیا ہے۔ مملکتی وزیر خارجہ VK سنگھ نے پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان پر تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر کسی شخص کو فوج اوپر اٹھاتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ فوج اب بھی راج کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان حکومت بننے کے بعد ہندوستان انتظار کرو اور دیکھو کی پالیسی اختیار کیے ہوئے۔ VK سنگھ نے پاکستان میں نئی حکومت بننے کے بعد ہونے والے دراندازی کے واقعات کے بارے میں بولتے ہوئے یہ باتیں کہیں۔ سرحد پر دراندازی کے واقعات کے بارے میں ایک سوال پر انہوں نے کہا کہ کیا آپ کو تبدیلی کی امید ہے؟ فوج نے ایک آدمی کو کھڑا کیا ہے، فوج کا اب بھی وہاں پر راج ہے، دیکھتے ہیں کیا یہ آدمی فوج کے کنٹرول میں رہتا ہے یا نہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ بات چیت اسی وقت ہو سکتی ہے جب بات چیت کے لیے ماحول خوشگوار ہو۔ انہوں نے فکی کی طرف سے رکھی گئی ایک کانفرنس کے موقع پر یہ باتیں کہیں۔ وزیر داخلہ راجناتھ سنگھ نے کہا کہ پاکستان کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ پڑوسیوں کے ساتھ کس طرح رہا جاتا ہے۔ انہوں نے انٹرنیشنل بارڈر پر سمارٹ فینسنگ کے 2 پائلٹ پروجیکٹس کا افتتاح کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ پاکستان میں نئی حکومت بننے کے بعد ہندوستان کے تعلق سے اس کے رویے میں بدلاؤ آئے گا۔ راجناتھ سنگھ نے کہا کہ اس باڑ سے سرحدیں محفوظ ہوں گی۔ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے افغانستان اور بنگلہ دیش کے ریفیوجیوں کو سٹیزن شپ دینے کا وعدہ کیا ہے۔ نئے وزیر اعظم نے کہا کہ حکومت پاکستان کی زمین پر پیدا ہونے والوں کے پاسپورٹ اور شناختی کارڈ جاری کرے گی۔ پاکستان میں کوئی 1.39 ملین رجسٹرڈ افغان ریفیوجیز ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی 2 لاکھ بنگالی ہیں جو کراچی میں رہتے ہیں۔ ان میں سے زیادہ تر 1971 کی جنگ کے دوران وہاں پر پھنس گئے تھے۔
पाकिस्तान के साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ, उनकी बेटी मरियम नवाज और उनके दामाद कैप्टन सफदर को अडियाला जेल वापस भेज दिया गया है। हाल ही में नवाज शरीफ की बेगम कुलसूम नवाज के इंतकाल पर उन्हें जमानत पर छोड़ा गया था। एक ऐसे वक्त जब गोवा के चीफ मिनिस्टर मनोहर पारिकर इलाज के लिए दिल्ली के एम्स में शरीक हैं, रियासत में सियासी सरगर्मियां तेज हो गई हैं। कांग्रेस ने सबसे बड़ी पार्टी होने के नाते हुकूमत बनाने का दावा पेश कर दिया है। पार्टी ने गवर्नर मृदुला सिन्हा से कहा कि वो बीजेपी हुकूमत को बरतरफ कर दें क्योंकि वो अब काम नहीं कर रही है, लेकिन बीजेपी का दावा है कि हुकूमत मजबूत है और रियासत में लीडरशिप की तब्दीली का कोई मुतालबा नहीं किया जा रहा है। सीनियर बीजेपी लीडर रामलाल ने कहा कि बीजेपी के इत्तेहादी साथी भी पार्टी के साथ हैं। कांग्रेस लीडर चंद्रकांत ने कहा कि हुकूमत को फौरी बरतरफ कर देना चाहिए और हमें मौका देना चाहिए। उनकी पार्टी ने 2 खत गवर्नर के हवाले किए जिन पर 16 अरकान असेंबली के दस्तखत हैं। कांग्रेस लीडर्स ने कहा कि वो मंगल को दोबारा गवर्नर से मुलाकात की कोशिश करेंगे। पिछले साल के इलेक्शंस में कांग्रेस हंग असेंबली में सबसे बड़ी पार्टी बनी थी, लेकिन बीजेपी दूसरे नंबर पर रहने के बावजूद फौरी हरकत में आई थी और इलाकाई पार्टियों की मदद से हुकूमत बनाई थी। मनोहर पारिकर काफी अरसे से बीमार हैं। वक्फे से उनका अमेरिका और दिल्ली में इलाज होता रहा है। कांग्रेस डेलीगेशन गवर्नर से मिलने के लिए राजभवन गया, लेकिन गवर्नर से मुलाकात नहीं हो सकी। पार्टी लीडर्स ने राजभवन के ओहदेदारों को गवर्नर के लिए अपना खत हवाले किया। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इजाफे और रुपए की कदर में गिरावट के दरमियान हिंदुस्तान में शेयर मार्केट में भारी गिरावट आई। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का सेंसेक्स ट्रेडिंग के दौरान 350 पॉइंट से ज्यादा लुढ़का। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की निफ्टी में भी 111 पॉइंट्स की गिरावट आई। कर्नाटक में लोगों को कुछ राहत मिली। रियासत की कुमारस्वामी हुकूमत ने पेट्रोल और डीजल की कीमतों में 2-2 रुपए की कमी की। चीफ मिनिस्टर कुमारस्वामी ने कहा कि रोजाना फ्यूल की कीमतें बढ़ रही हैं। कर्नाटक के लोगों का एहसास था कि रियासत की हुकूमत टैक्सों में कमी के जरिए फ्यूल की कीमतें कम कर सकती है। मैं कलबर्गी से ऐलान करता हूं कि इत्तेहादी हुकूमत ने टैक्सों में कमी का ऐलान किया है। मैं उम्मीद करता हूं कि इस कदम से कर्नाटक के लोगों को कुछ राहत मिलेगी। कई रियासतों में पेट्रोल की कीमतें 90 रुपए के आसपास हैं। पेट्रोल और डीजल की कीमतें अपनी अब तक की सबसे ऊंची सतह पर पहुंच गई हैं। सुप्रीम कोर्ट ने नक्सलाइट से हमदर्दी रखने के इल्जाम में गिरफ्तार 5 इंसानी हुकूक कारकुनों की नजरबंदी की मुद्दत 19 सितंबर तक बढ़ा दी है। उन्हें महाराष्ट्र के भीमा कोरेगांव में गड़बड़ के सिलसिले में गिरफ्तार किया गया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें पुलिस हिरासत में देने या जेल भेजने से इनकार कर दिया। तारीखदार रोमिला थापर और 4 दूसरों की दरखास्त पर अब इस मामले की अगली सुनवाई 19 सितंबर को होगी। सदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन असदुद्दीन ओवैसी ने अजान इंटरनेशनल स्कूल रेप केस से मुतासरा लड़की के वालिद के साथ हैदराबाद के पुलिस कमिश्नर अंजनी कुमार से मुलाकात की। उन्होंने इस केस को सीसीएस के हवाले करने की दरखास्त की। सदर मजलिस और रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद ने स्कूल को सील करने और स्कूल मैनेजमेंट के खिलाफ कार्रवाई करने की भी दरखास्त की। हैदराबाद अजान इंटरनेशनल स्कूल रेप केस से हिल कर रह गया है और इस केस के असल मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया है। हफ्ते के दिन मुलजिम को मीडिया के सामने पेश किया गया था। उसे मजिस्ट्रेट ने जेल भेज दिया। इस मुलजिम की पहचान मोहम्मद जिलानी की हैसियत से की गई है। उसने इस लड़की को चॉकलेट देने के बहाने ज्यादती की थी। बाद में लड़की के माँ बाप ने इस वाक़े के सिलसिले में पुलिस में शिकायत दर्ज कराई। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में, आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं। तैयब एर्दोगान ने की पुतिन से मुलाकात। इदलिब ऑपरेशन रोकने का मुतालबा। रशियन सदर तैयार नहीं। इदलिब के बागियों ने भी लड़ाई की तैयारी कर ली। सुरंगें खोदी, मोर्चे संभाल लिए। हुदैदा को अलहूसियों से छुड़ाने के लिए सऊदी इत्तेहाद के हमले तेज। यूनाइटेड नेशंस के नुमाइंदे सना पहुंचे। न्यूक्लियर डील पर अमेरिकी फैसले से मिडिल ईस्ट और दुनिया का अमन खतरे में पड़ गया। IAEA की सालाना मीटिंग से ईरानी नुमाइंदे का खिताब। अमेरिका ने इसराइल फलस्तीन अमन कोशिशों के लिए दी जाने वाली फंडिंग रोक दी। वॉशिंगटन में PLO सफीर के खानदान का वीजा बर्खास्त। मगरबी किनारे में चाकू से हमला, यहूदी आबादकार हलाक। रामल्ला के करीब कई फलस्तीनियों के घर गिरा दिए गए।
चाइना में तूफान 30 लाख से ज्यादा लोगों को महफूज मकामात पर पहुंचाया गया। इमरान खान को फौज ने खड़ा किया, तब्दीली की उम्मीद नहीं। मरकजी वजीर वीके सिंह का मुतनाज़ बयान। राजनाथ सिंह ने कहा, इस्लामाबाद पड़ोसियों के साथ रहना सीखे। बीमार मनोहर पारिकर की गैर मौजूदगी में गोवा में जबरदस्त सियासी सरगर्मियां। कांग्रेस ने हुकूमत बनाने का दावा पेश कर दिया। ये थी आज की खबरें। शेड्यूल फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।